बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स एंड डियर व्यूअर्स, आज हम 7th के सब्जेक्ट सोशल साइंस में एक नया चैप्टर पढ़ेंगे। वुमन चेंज द वर्ल्ड, औरत दुनिया को तब्दील। औरत में कैसे हमने पिछले इस लेसन्स में पढ़ा कि औरत कितना कुछ करती है, लेकिन उसका उतना गिना नहीं जाता जितना कि मेल्स करते हैं। औरत का दिन अगर हम देखेंगे, औरत का दिन सुबह मॉर्निंग में 5 बजे शुरू होता है, जबकि फिर 12 बजे तक वो काम करती रहती है रात के। लेकिन इसके मुकाबले में मर्द कम काम करता है, लेकिन उसकी वैल्यू होती है। अगर हम देखें वर्ल्ड वुमन चेंज द वर्ल्ड, तो in the previous chapter we saw how women's work in the home is not recognized at work। जो औरत घर में काम करती है, इसको रिकॉग्नाइज नहीं किया जाता है, ये काम कर रही है या काम में ये नहीं माना जाता है इनका, ये औरतों का काम। we also read how doing household work and taking care of family members in full time job, and there are no specific hours at which it begin or ends। औरत का जो काम है, आखा पर देखें, घरेलू काम, कुकिंग, बच्चों का केयर करना, सफाई सुथराई करना, और इसके अलावा और भी जॉब जो है इनके हैं, इनका कोई मतलब इसका कोई अंत नहीं होता है। स्टार्ट कब होगा और एंड कब होगा, ये इनका मतलब हमने पढ़ा है। इस चैप्टर में भी हम वी विल लुक एट वर्क आउटसाइड द होम, जो औरतें करती हैं, एंड अंडरस्टैंड हाउ सम ऑक्यूपेशंस आर सीन टू बी मोर सूटेबल फॉर मेन देन फॉर वुमन। हम ये समझेंगे कि जो ऑक्यूपेशंस हैं ये मैन सूटेबल फॉर मेन, जो मर्द का होना चाहिए, और औरत का क्या होना चाहिए। वी विल ऑल्सो लर्न अबाउट हाउ वुमन स्ट्रगल फॉर इक्वलिटीज़। औरत जो भेदभाव किया जाता है औरतों से, मतलब इक्वलिटी नहीं मानी जाती, मतलब औरत समझो पायलट नहीं बन सकती, औरत इंजन नहीं चला सकती, औरत ड्राइवर नहीं हो सकती, औरत ट्रैक्टर नहीं चला सकती। ऐसे काम जो हैं वो हम इसमें भी पढ़ेंगे। आप पिछले लेसन्स में भी मैंने आप लोगों को पढ़ा। वी विल आल्सो लर्न अबाउट हाउ वुमन स्ट्रगल फॉर इक्वलिटी, ये जो मैंने बताया, गेटिंग एन एजुकेशन वाज एंड सिटल वन वे इन विच न्यू अपॉर्चुनिटीज वर क्रिएटेड फॉर वुमन। और हम ये देखेंगे, गेटिंग एन एजुकेशन वाज एंड सिटल is known is one way in which new opportunities were created for एक की औरत के लिए समझो औरत बस टीचिंग कर सकती है या औरत बाकी काम नहीं कर सकती। दिस चैप्टर विल आल्सो briefly trace the different types of efforts made by the woman movement to challenge discrimination in more recent years। तो औरतें अब जाग रही हैं। तो हम देखेंगे, अगर मैं आप लोगों को ये यहाँ पे दिखाऊं, ये देखिए आप, यहाँ पे औरतों फार्मिंग करती है। ये देखिए 83% ऑफ वर्किंग वुमन इन इंडिया आर एंगेज्ड इन एग्रीकल्चर। 83% ये बहुत होता है। 83.6 ऑलमोस्ट समझिए आप 84% औरतें एग्रीकल्चर में एंगेज्ड हैं, एग्रीकल्चर वर्क में। और ये वहाँ पे क्या करती हैं, प्लांटिंग करती है, वीडिंग करती है, और थ्रशिंग भी करती है, बाकी काम। देयर वर्क इंक्लूड yet when we think of a farmer we only think for a, जब 83% औरतें इस क्या कहते हैं एग्रीकल्चर में एंगेज्ड है, फिर भी हम इनको वैल्यू नहीं करते। हम ये आज भी समझते हैं ये सिर्फ मर्दों का काम है, फार्मिंग जो है। yet we will think of a farmer, we only think
آف اے مین، وومن کی بات نہیں کرتے ہیں. یہاں پہ اگر ہم دیکھیں گے فیور اپرچونیٹیز اینڈ ریجڈ ایکسپیرینس، کم مواقع، فیور اپرچونیٹیز اینڈ ریجڈ اور سخت ایکسپیکٹیشنز، یہ مواقع، کم اپرچونیٹیز اور اس کے باوجود ہم اگر دیکھیں گے اے لاٹ آف کم اپرچونیٹیز، فیور اپرچونیٹیز اینڈ کم مواقع اینڈ سخت توقعات، ایکسپیکٹیشنز. یہ دیکھیے آپ، لاٹ آف چلڈرن ان روزی ماز کلاس ٹری وومن ایز نرسز اینڈ مین ایز آرمی آفیسرس. اگر ہم دیکھیں گے یہ زیادہ تر بچے یہ جو روزی ماز کلاس میں جو ہے وہ کیا کرتے ہیں، وومن کو بس نرس اینڈ یہاں پہ یہ فوج میں جو ہے وہ آرمی آفیسرس کو مین مانتے. دا ریزن دیٹ they did this is because they feel that outside the home two women are good at only certain jobs. یہ کس لیے کہ عورتوں کے لیے بس گھریلو کام ہے. عورتیں زیادہ تر یہ نہیں کر سکتی، جیسے میں نے پہلے بھی بولا، عورت انجینئر نہیں بن سکتی، عورت میکینک نہیں بن سکتی، عورت پائلٹ نہیں بن سکتی، عورت انجن ڈرائیور نہیں بن سکتی، عورت ٹریکٹر ڈرائیور نہیں عورت بائک نہیں چلا سکتی. یہ چیزیں اسی لیے یہ فیل کرتے ہیں. عورتوں کے لیے بس کچھ سرٹن جابس ہیں. فار ایگزامپل مینی پیپل بلیو دیٹ وومن میک بیٹر نرسز، عورت اچھی نرس ہو سکتی بیکاز دے آر مور پیشنٹ اینڈ جینٹل. عورت ان کا پیشنس بڑا اچھا ہوتا ہے اور اچھی ہوتی ہے، جینٹل ہوتی ہے. یہ دس از لنکڈ ٹو وومنز رول، یا عورت کے رول کے لیے یہ لنک کیا جاتا ہے ود ان دی family. Similarly, it is believed that science requires a technical mind and girls and women are not capable for dealing with the technical things. جیسے میں نے ابھی بات کری ٹیکنیکل تھنگس کو عورتیں یہ نہیں کر سکتی، تو ان کے لیے اس کے لیے بس مرد ہی ہیں، لڑکے ہیں، لڑکی نہیں کر سکتی. لڑکی میکینک نہیں بن سکتی، لڑکی انجینئر نہیں بن سکتی. لڑکیوں کے لیے بس نرسز کی کافی ہے، اور کیونکہ جنٹل ٹیچر ہو سکتی ہے لیکن یہ پائلٹ نہیں ہو سکتی، انجن ڈرائیور نہیں ہو سکتی، بائک ڈرائیو نہیں کر سکتی، باقی چیزیں نہیں کر سکتی. تو جو میں نے آپ لوگوں کو پچھلے لیسنز میں بھی سمجھایا، تو آج بھی ہم نے یہ دیکھا. آئندہ کلاسوں میں ہم پھر دیکھیں گے یہ عورتوں کا رول جو ہم دیکھتے ہیں، بہت کچھ کرتے ہیں لیکن ویلیو نہیں کیا جاتا. تو آج کے لیے اتنا کافی ہے. تو ہم انشاءاللہ اگلی کلاس میں پھر اس کے بارے میں اور جانکاری لیں گے. جب تک کے لیے اللہ حافظ.